अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ सितारा नायाब एंड वेलकम टू माय चैनल मदर्स गाइड। आज की वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो है। बहुत दफ़ा एक सब्सक्राइबर हैं, मुझसे उन्होंने कहा, उसके अलावा भी अक्सर फीमेल्स ने मुझसे पूछा कि व्हाट इज़ अठरा और उसकी रीजंस क्या हैं और उसकी ट्रीटमेंट क्या है। इसके बारे में वो डिटेल्ड वीडियो चाहती थी, तो आज की वीडियो इसी से मुतालिक है कि अठरा क्या चीज़ है। बेसिकली बार बार से हमल ज़ाया होने को अठरा कहा जाता है। कुछ औरतें प्रेग्नेंट नहीं हो पाती और उनका बच्चा बार बार से ज़ाया हो जाता है, इस प्रॉब्लम को अठरा कहा जाता है। लेकिन इसको औरतें कंफ्यूज करती हैं, यानी कि इसकी मुख्तलिफ इकसाम है जो आपको मालूम होनी चाहिए कि आपके अंदर उसमें से कौन सी पाई जाती है। इसकी मुख्तलिफ इकसाम को हम इस वीडियो में डिटेल के साथ शेयर करेंगे और उसकी ट्रीटमेंट भी आपके साथ शेयर करेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिए। यानी कि सबसे पहली रीज़न होती है इनफर्टिलिटी, यानी कि बांझपन। ऐसा उन औरतों के साथ होता है जिनमें कोई ना कोई फिजिकल प्रॉब्लम पाई जाती है जिसकी वजह से वो माँ नहीं बन पाती हैं। तो माँ का बनना फर्टिलिटी की वजह से होता है और ना बनना इनफर्टिलिटी की वजह से होता है। तो इनफर्टिलिटी भी अठरा की एक किस्म है जिसमें औरत कैपेबल ही नहीं होती माँ बनने की। इसकी दूसरी किस्म होती है मल्टीपल मिसकैरेजेस, यानी कि अगर औरत प्रेग्नेंट हो जाए तो उसका बार बार से बच्चा ज़ाया हो जाना विदाउट रीज़न या विद रीज़न। बच्चे का बार बार से ज़ाया हो जाना मल्टीपल मिसकैरेजेस कहलाता है या अठरा की एक किस्म कहलाई जाती है। इसमें आमतौर पे फर्स्ट ट्राइमेस्टर में ही बच्चा ज़ाया हो जाता है। अठरा की तीसरी किस्म होती है प्री टर्म लेबर, यानी कि वक्त से पहले दर्द लग जाना या 7वें या 8वें महीने में बच्चे का पैदा होना और फिर सरवाइव ना कर पाना। तो प्री टर्म लेबर जो है वो भी अठरा की एक किस्म होती है। फिर उसके अलावा डेथ ऑफ फीटस इन वोम, यानी कि दर्द ही न लगना और बच्चे का रहम के अंदर ही फौत हो जाना या उसकी मौत वाक़या हो जाना, ये भी अठरा की चौथी किस्म कहलाती है। पांचवी किस्म इसकी ये होती है कि बच्चा डिलीवर तो हो जाए लेकिन पैदा होते ही वो या तो नीले रंग का हो जाए या उसको कुछ निशान बनने लग जाए जिस्म पे और वो सरवाइव ना कर पाए, तो ये भी अठरा की किस्म होती है। अब इनकी वजूहात भी होंगी, जाहिर है। इनकी वजूहात को हम बेसिक जो है वो दो कैटेगरीज में डिफाइन करते हैं। एक वो है जिसको हम स्पिरिचुअल कॉजेज कहेंगे और एक वो है जिनको हम साइंटिफिक कॉजेज कहेंगे। स्पिरिचुअल कॉजेज वो होते हैं जो कि रूहानियत से रिलेटेड होते हैं, जिसमें कहा जाता है कि औरत पर किसी चीज़ का साया है या कुछ जन्नात की किस्म है जिसकी वजह से औरत प्रेग्नेंट नहीं हो पाती या हो जाती है तो उसका बच्चा बार बार से ज़ाया हो जाता है। तो ये चीज़ों से हम बिल्कुल मुकम्मल तौर पर एज ए मुस्लिम इनकार तो नहीं कर सकते, लेकिन हम इसका इकरार भी नहीं कर सकते खुलकर, क्योंकि जो चीज़ हम देखते नहीं आंखों से तो उसके बारे में हम कह नहीं सकते, हम गैस ज़रूर कर सकते हैं। दूसरी रीज़न साइंटिफिक होती है, जो हर किस्म की जो अठरा की प्रॉब्लम है उसके अलग अलग वजूहात हैं और उनका अलग अलग ट्रीटमेंट है। अगर तो आप में इनफर्टिलिटी है तो वो एक कॉज हो गया। दूसरा कॉज ये हो गया कि आपके मल्टीपल मिसकैरेज हो रहे हैं, तो इसका जिम्मेदार आमतौर पे क्रोमोसोमल नंबर होता है या जेनेटिक डिसऑर्डर होता है या औरत के अंदर कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स पाई जाती हैं जिसकी वजह से वो बच्चे को कैरी नहीं कर पाती, जैसे कि उसके रहम के मुंह का कमज़ोर होना या उसका जो बच्चे का कनेक्शन है वो ठीक से ना हो पाना, या कई दफ़ा एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो जाती है, यानी कि बच्चे का सही जगह से ना जुड़ना, यानी कि यूट्रस से ना जुड़ना और किसी भी और जगह पे जुड़ जाना जिससे प्रेगनेंसी ज़ाया हो जाती है। इसके अलावा भी और बहुत सी किस्में होती हैं जिसकी मुख्तलिफ वजूहात होती हैं। प्री टर्म लेबर के भी रीज़न साइंटिफिकली होती हैं, उसमें कुछ भी पॉसिबल हो सकता है, कोई एकदम का स्ट्रेस हो सकता है, फिर अगर बच्चे की सही से ग्रोथ ना हो रही हो या औरत का रहम कमज़ोर हो या बच्चे में कोई कॉम्प्लिकेशन हो या उसमें जिस पानी की थैली में वो होता है उस पानी की थैली में कमी हो जाती हो, तो ये रीजंस बन जाती हैं प्री टर्म लेबर की, और इसमें ब्लड प्रेशर भी शामिल है और शुगर भी शामिल है। इसके अलावा अगर बच्चे की वॉर्म में डेथ की बात की जाए तो उसकी भी जिम्मेदार यही चीज़ें होती हैं जो कि अभी आपको हमने प्री टर्म लेबर के लिए बताई हैं। और बच्चे के पैदा होने के बाद उसमें जो डेथ की केसेस होते हैं उसमें डिफरेंट वजूहात होती हैं। कई दफ़ा ऐसा होता है कि माँ डायबिटिक होती है और बच्चा जब पैदा होता है तो वो बहुत ज़्यादा मीठे खून से एकदम नॉर्मल पे आता है और उसका ब्लड में जो शुगर का लेवल है बहुत ज़्यादा ड्रॉप कर जाता है, और अगर उसकी सही तरह से ट्रीटमेंट
ٹریٹمنٹ نہ کی جائے تو بچے کی ڈیتھ ہو سکتی ہے۔ اسی طرح کچھ بچے کو جینیٹک پرابلمس بھی ہو سکتی ہیں جس کی وجہ سے بچہ سروائیو نہیں کر پاتا، یا یہ ہوتا ہے کہ بچے کی سانس میں کوئی کمپلیکیشن ہوتی ہے یا اس کے ریسپریٹری ٹریکٹ میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے، تو یہ بھی ایک ریزن ہوتی ہے۔ یا اس کے علاوہ یہ ہوتا ہے کہ پیدائش کے وقت زیادہ دیر دردیں لینے کی وجہ سے بچے کے اوپر کچھ پریشر پڑ جاتا ہے جس سے اس کا دم گھٹ سکتا ہے۔ اس طرح کی بہت سی ریزنز ہوتی ہیں جس کی وجہ سے بچہ پیدائش کے بعد نہیں رہتا۔ اب ہم اس کی ٹریٹمنٹس کی بات کریں گے۔ اگر تو انفرٹیلٹی کا مسئلہ ہو تو پھر آپ کی وہ تمام ٹیسٹ کیے جاتے ہیں جس سے یہ چیک کیا جاتا ہے کہ آپ کے جسم میں پرابلم کیا ہے۔ اس کے ٹیسٹ ہم نے اپنی ایک ویڈیو میں ڈیٹیل کے ساتھ بتائے ہوئے ہیں۔ اگر آپ کے اندر یہ مسئلہ ہے تو آپ یہ ٹیسٹ کروا سکتی ہیں اور اپنا علاج کروا سکتی ہیں۔ دوسرا کاز ہوتا ہے بار بار بچے کا ضائع ہونا۔ اس میں کچھ تو چیزیں کنٹرول میں ہوتی ہیں اور زیادہ تر نہیں ہوتی، کیونکہ اگر تو بچے میں کروموسومل یا جینیٹک مسئلہ ہوتا ہے تو اس کو ہم چاہ کر بھی بچے کی مسکیریج کو نہیں روک سکتے۔ اسی طرح اگر بچہ غلط جگہ سے جڑ گیا ہے یوٹرس کے ساتھ تو اس کا ضائع ہونا بھی لازمی ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر ماں کو سڈن شوق ہو جائے یا اس کا کوئی ایکسیڈنٹ ہو جائے یا کوئی اس کو ایسا جھٹکا لگے جس کی وجہ سے بچہ ضائع ہوا ہے تو ان چیزوں کو بھی سڈن پرابلمس کی وجہ سے نہیں ٹریٹ کیا جا سکتا۔ لیکن اگر ماں میں ایسٹروجن کی کمی ہو یا یوٹرس کی کمزوری ہو یا کنیکشن کمزور ہو تو ان چیزوں کو سائنٹیفکلی ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد اگر بچے کو پری ٹرم لیبر کا مسئلہ ہے تو پھر اس کے لیے کازز دیکھ لیے جاتے ہیں کہ کیا چیزیں اس کو پری ٹرم لیبر دے رہی ہیں۔ لیبر کو روکا بھی جا سکتا ہے اور اس کو اپنی مرضی کے وقت کے اوپر لگایا بھی جا سکتا ہے، کیا جا سکتا ہے۔ تو یہ اس وقت کی سچویشن کے حساب سے یہ جو پرابلم ہے یہ کیوریبل ہے۔ پھر اس کے بعد اگر بچے کی رحم میں ڈیتھ ہو جائے تو اس میں زیادہ تر اگنورنس شامل ہوتی ہے کہ اگر آپ نے وقت پہ الٹرا ساؤنڈ اور ٹریٹمنٹس نہیں کروائیں تو ایسا زیادہ تر ہوتا ہے۔ اگر سارا کچھ ٹریٹمنٹ اور انڈر آبزرویشن ہو آپ تو پھر ایسے چانسز ذرا کم ہوتے ہیں اور آپ کے بچے کی حفاظت ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو اگر بچے کی نیو بورن کی ڈیتھ ہے تو اس میں بھی ماں کی ہسٹری کو دیکھ کر بچے کی فوری طور کے اوپر چیک اپ کیا جاتا ہے، اس کا شوگر لیول چیک کیا جاتا ہے، اس کے سارے باڈی پارٹس چیک کیے جاتے ہیں، اس کے آرگنز چیک کیے جاتے ہیں۔ اب تو بچہ تب تک ماں کے حوالہ نہیں کیا جاتا جب تک اس کے تمام ٹیسٹ نہ ہو جائیں اور اس کو فزیکلی فٹ قرار نہ دے دیا جائے، تب تک تو وہ ماں کو دیا بھی نہیں جاتا۔ اس لیے اگر کوئی ایسی چیز ڈیٹیکٹ ہو تو اس کی فوری طور پہ ٹریٹمنٹ کر دی جاتی ہے، اس لیے یہ چیز بھی کیوریبل ہے۔ اس کے بعد بات آ جاتی ہے اسپریچول ٹریٹمنٹ کی۔ اگر تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کے اوپر کسی چیز کا سایہ ہے یا یہ جناتی کام ہے جس کی وجہ سے آپ کا حمل نہیں ٹھہرتا یا کسی کی بری نظر لگی ہوئی ہے جو آپ کا حمل نہیں ٹھہرنے دیتی، تو اس کے لیے ہمارے پاس صرف ایک حل ہے اور وہ یہ ہے کہ ایک تو نماز کی پابندی کریں اور دوسرا نماز پڑھنے کے بعد اپنے آگے آپ پانی رکھیے اور سورہ یوسف کو پڑھیے اور ساتھ سورہ مریم کو۔ سورہ مریم کو آپ نے زیادہ کنسیڈر کرنا ہے۔ سورہ یوسف آپشن میں ہے کہ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے اور آپ چاہتی ہیں کہ بچہ صحت مند خوبصورت بھی ہو تو پھر آپ ساتھ سورہ یوسف کو ایڈ کر لیجئے۔ ادروائز سورہ مریم میں یہ تاثیر ہے کہ یہ آپ کی رحم کی حفاظت کرتی ہے یا آپ کی حمل کی حفاظت کرتی ہے۔ آپ اس پانی کو پئیں اور اس کے علاوہ کوشش کیجئے جس پانی سے آپ نہاتی ہیں اس کے اندر بھی اس کے کچھ مقدار کو ایڈ کر دیا جائے، تو ایسا کرنے سے آپ کا جسم اندرونی اور بیرونی طرح سے روحانی طور پر پاک ہو جاتا ہے۔ اور اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ آپ کو خدا پر پورا اعتقاد ہو، آپ کو اللہ پہ پورا یقین ہو کہ وہ میرے رحم کی اور میرے حمل کی حفاظت کریں گے، تو پھر آپ یہ سورت کو پڑھیے۔ بلکہ اگر پاسبل ہو تو آپ 6ویں مہینے کے بعد آواز بلند کر کے پڑھیں تاکہ بچہ بھی سنے۔ ایسا کرنے سے بچے کے اوپر اچھے اثرات پڑتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کچھ پڑھنا چاہتی ہیں تو سورہ یاسین کو آپ اپنی روٹین میں ایڈ کر لیے تاکہ آپ کو یہ جو اسپرچل پرابلم ہے یہ دور ہو جائے۔ امید ہے کہ میں نے آپ کو سائنٹیفکلی اور اسپرچولی دونوں طریقے سے اس کا ٹریٹمنٹ، کازز اور تمام چیزیں ایکسپلین کر دی ہیں۔ اس کو ان بہنوں کے ساتھ شیئر کریں جن کو یہ مسئلہ ہے تاکہ ان کا یہ مسئلہ ختم ہو جائے اور وہ ایک صحت مند حمل کو کیری کر سکیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی خاص ٹاپک کے اوپر ویڈیو چاہیے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتی ہیں، اور نئی ویڈیو آنے تک اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔